बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। भारतीय मीडिया, गोदी मीडिया के हवाले से भी बात करेंगे और दूसरा आपको ये बताना है कि जंग प्रॉपर कब लगनी है, यानी कि पाकिस्तान ने हमला कब करना है, ये मैं आपको एक बताऊंगा। और दूसरा आपको ये भी बताना है कि पाकिस्तान और भारत की जो जंग है, क्योंकि होने तो लागी जानी चाहिए, क्योंकि उसकी वजह है जंगे तो नहीं मानते, हम तो नहीं मानते, लेकिन जिस तरह का वो हमें पेश कर रहे हैं गोदी मीडिया, उसके बारे में बताऊंगा मैं। और उनके जो जर्नलिस्ट हैं, बल्कि तमाम मीडिया के जो जर्नलिस्ट हैं, उन पे मैंने रात की वैसे लानत भेज दी है। मकरू चेहरे हैं और वो उनके पेनों कलमों में भी वही मूत्र होता है। बस छोड़े, मैं अब क्या बात करना चाहता हूँ, इस तरफ क्या करनी है बात। अच्छा, बहरहाल पाक भारत कशीदगी जो है वो जनाब उसी तरह। और साथ आपको मैं ये भी बता दूं कि जो ट्रंप है वो इसराइल के बिन्यामिन नेतन्याहू से भी नाराज है, ये मैंने बताना है क्यों। और साथ इसराइल बड़ी चालाकी के साथ 2-3 दर्जन लोग अपने जो हैं, ये जो ड्रोन जो हमारे ऊपर गिर रहे थे, ये इसराइली भाई चला रहे थे। आपकी एक महाज पे लड़ाई नहीं हो रही, आपकी बाकायदा यानी 3 मुल्कों से समझ लें, उसमें एक इसराइल है, भारत तो है ही है, और एक राफेल देने वाले जो लोग हैं वो भी थे। और एक सबसे बड़ी बात जो मुझे याद आ गई, ये इसी पे पूरा वीलॉग हो सकता है, लेकिन मैं थोड़ी सी बात कर देता हूँ कि ये जो जंगें होती हैं ना, इसमें टेक्नोलॉजी टेस्ट भी होती है। तो राफेल बड़े अच्छे तरीके से टेस्ट हुआ है। अब मगरब को ये आंखें हो गई हैं जनाब कि राफेल त्यारा जो है, जो 4.5 जनरेशन का त्यारा, महंगा तरीन, जिसकी 0 क्रैश है, कहीं भी नहीं किसी जंग में नहीं उसे मारा गया, कई जगह पे इस्तेमाल हुआ है, लेकिन पाकिस्तानी फौज को पता नहीं केड़ी गिद्दड़ सिंगी है कि मार के सुट छड़िया उन्होंने। तो आज हमारे DGISPR चौधरी साहब और हमारे जनाब जो एयर चीफ, डिप्टी एयर चीफ औरंगजेब साहब, उन्होंने जनाब प्रेस जो इंटरनेशनल मीडिया के लोग थे ना, उनको ब्रीफिंग दी है। और उसमें मैं तो सारी सुनी है मन्नो मन बैठ के। और जो राफेल त्यारे के साथ राब्ता उनका खत्म हुआ था, जब वो गिरा है, तो वो जो रेडियो की आवाज होती है वो भी उन्होंने सुना दी। तो 3 राफेल त्यारे जो हैं वो गिराने के बाद इंडिया डर गया पाकिस्तान से, और उन्होंने ड्रोन भेजने शुरू कर दिए। और हमारे लोग मुझे भी फोन किए आए हैं कि सर जी, अगर हो सके तो फौज से अगर कोई इजाजत मिल जाए कि हम अपने पिस्तौलों और गन्नों के साथ, जो हमारे AK-47 है, मेरे को कहता एक कहता है कि मेरे को पंप एक्शन है सर, रिपीटर है, तो हम खुद ही ना डिगन लग जाइए इन्होंने, ताकि उन्होंने मैसेज चला जाएगा इंडिया नो कि जनाब ये जो पाकिस्तानी कौम भी बहुत खतरनाक है। ये मैसेज कौम देना चाहती थी। तो मैंने उन्हें कहा कि यार नहीं, उसकी वजह यह है कि अभी नहीं, अभी इसलिए नहीं कि अभी हमारे अपने भी हो सकता है कि कोई ना कोई चीज इनको डिटेक्ट करने के लिए फिर रही हो नीचे से फौज ने, क्योंकि हमारी फौज ने कहा हुआ है कि पाकिस्तानियों को तुम फिलहाल पीछे रहो, असी फिलहाल खुद ही लड़ना है, क्योंकि असी बड़ा कहने हैं ना, जाओ जाके लड़ो, सरहदां दे तुहाडा की काम में अंदर ये गल्लां कर रहे हैं ना। असी खास तौर पर हमारे कुछ दोस्त हैं ना, मैं उनका नाम नहीं लेना चाह रहा, वो कहते थे भाई जाएं बस अब लड़ें। तो भाई वो कब कह रहे हैं कि आके हमारे साथ लड़ें? वो तो नहीं कह रहे कि आप हमारे साथ खड़े हो तो फिर लड़िए, वो कहते हैं कि तुम घर आराम ना सोवो, ये साडा काम है लड़ना। ये अल्फाज याद क्यों नहीं रखते वैसे पाकिस्तानी, खास तौर पे वो जो पटड़ी से उतरे हुए हैं, जिनको हर टाइम मिर्चें लगती रहती हैं। और उन्होंने तो ये भी कोशिश की कि राफेल को भी कह दिया कि पाकिस्तान राफेल सुटे को नहीं, बाहर इंटरनेशनल मीडिया मान गया, ये नहीं मन रहे सन, कुछ है नहीं। बाहर उनका नाम नहीं लेना मैंने, क्योंकि मुझे अच्छा नहीं लग रहा, ये मौका वो नहीं है। और कुछ ANP के लीडर साहब भी फरमा रहे थे, वो भी मैंने जहर लग रहा सी कि मम्मा तुहानू बुलाया जा रहा है, तुसीं जाके लड़ो। वो जिन्होंने लड़ना है वो लड़ लेंगे, वो लड़ रहे ने दस नहीं रहे, दुनिया ਨੂੰ ਦੱਸਦਾ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਣਾ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ। उन्होंने अगर उन्होंने राफेल डिग्या, सारी दुनिया में धूम मच गई। तो तुसीं ना करो, तुसीं एवें करो, इंडिया जाके रह लो। वैसे भी तुहाडे बुजुर्ग जिहड़े सन वो किसी पाकिस्तान से दफन ना करो, हमें उधर दफन करें अफगानिस्तान में। तो अफगानिस्तान में दफन हुए मौसूफ, मैं और कुछ नहीं कहता, बड़ेरों की बात है। अच्छा, दूसरा ये है, पाकिस्तान और भारत की जंग जो है वो पाकिस्तान की जो पाकिस्तान ने हमला करना है ना, वो गोदी मीडिया की वजह से करना है। गोदी मीडिया ने जनाब रात का सताया हुआ था। गोदी मीडिया पे मैं क्लिप नहीं चलाना चाह रहा, क्लिप तो आप लोगों ने देखे होंगे, मैंने जो देखे मन बताता हूँ। गोदी मीडिया पे लोग कह रहे थे कराची में हमला हो गया, कराची हमारे कब्जे में आ गया, लाहौर पे हमला हो गया, वो भी हमारे कब्जे में आ गया, फौज हमारी घुस गई अंदर, भारतीय फौज, यानी कि वो कह रहे थे कि हमारी फौज जो है वो पाकिस्तान में घुस गई है। भाई इस तरह की बातें कर रात सारी, और ड्रोन खुद ही उड़ा के थोड़े से ड्रोन खुद ही उड़ा के उधर ही, और उनको खुद ही एक टक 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 उड़ा के तो खुद ही गिराई गई। एक ही फुटेज 3 ड्रोन उड़ के वही मीडिया दिखा रहा था, गोदी मीडिया। और गोदी मीडिया पे चाहे बरखा दत्त हो, राजदीप हो, अर्नाब गोस्वामी हो, कोई भी हो,
इतने मुझे जहर लगे हैं, इतने घटिया मकरू है ना ये। मैं अब बाद में फिर कह रहे हैं कि वो अब तक चैनल जो है उसकी तरफ से कहा गया जी वो हमें पता नहीं चला। सारी रात तुसी सानू गर्म कर देन, अपने लोगों को गर्म करने की कोशिश कर रहे सो। संदूर अलग तुहाडी औरतां ने लाया है, और वो भी अच्छा, ये भी एक स्टोरी है, अब बोल जाना दरमियान जी। संदूर की भी एक स्टोरी है। हिंदुओं की औरतें वहाँ पे आरएसएस के जो हिंदू हैं, दूसरे नहीं, हिंदू आरएसएस की आइडियोलॉजी वालों की औरतें उठा के ले जाया करते थे, पुरानी वक्तां की गल है। और उन्होंने कहा कि साडियां औरतां चुक के लै जांदे ने, असीं क्यों ना अपनी कुंवारियां कुड़ियां दे दा करांगे, यानी कि कुंवारी लड़कियां हमारी बेशक उठा के ले जाएं, तो हम ऐसा करते हैं कि अपनी औरतें जो ब्याही हुई हैं ना वो नहीं देते हम, क्योंकि उनके बच्चे होने वाले भी होते हैं। तो उन्होंने संदूर लगाना शुरू कर दिया, संदूर। तो जब संदूर लगाना शुरू कर दिया तो उनकी जो कुंवारी बच्चियां थी ना वो ले जाया करते थे, और जो संदूर जिनको लगा होता था उनको नहीं उठा के लेके जाया करते थे। तो जो कुंवारी बच्चियां अपनी यानी कि उठवाने के कायल थे। ये मैं तो नहीं कह रहा अपनी तरफ से, ये आप सिखों ने, बुजुर्गों ने, जो सिख बुजुर्ग हैं उनकी तरफ से हिस्ट्री की बात है, जो वो बता रहे थे। मेरे पास 2 क्लिप आए थे, मैंने सुनने के बाद मैंने कहा ये आपको मनोअन मैं बता दूं, क्योंकि ये उधार होता है ताकि आप लोगों को संदूर का भी पता चल जाए कि संदूर किस बला दा ना है। संदूर वैसे लगता भी उदों जो नवी शादी हो रही हो। ते हुण मैं ये नहीं कहना कि सुहाग रात पाकिस्तान ने मनानी है, की करना है। देखो उन्होंने रात अपने मीडिया पे, मैं किसी को भी मैसेज करूं सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे, तो आगे से कहा जाए कि सुबह जब उठेंगे आप तो देख लीजिएगा अभी आप हमारा मीडिया जो है वो ठीक कह रहा है। तो फिर अब तक जो चैनल है उनकी तरफ से बाद में सवेरे एक लड़की ने खड़ी होकर माफ़ी मांगी। उन्होंने कहा जी वो हम जो भी कह रहे थे वो गलत बयानी थी, वो हमने सोशल मीडिया से तो मुख्तलिफ इंफॉर्मेशन आ रही थी, तो हम इसलिए जनाब वो इंफॉर्मेशन की वजह से हमें सही गलत की तमीज़ नहीं चली पता, तो इसलिए हमसे ये खबरें चल गई हैं कुछ। और कुछ जो वो जो राजदीप टाइप घटिया है, वैसे उस दिन बकाल तो मुझे बहुत घटिया लगे हैं। और बाकी तो मैं नाम कर्नल बख्शी का, तो जनरल बख्शी तो बिल्कुल मकरू, उसके मुंह से तो वैसे ही गाँव मूत्र की बदबू आती है। और एक वो गे कम्युनिटी का है, क्या नाम, भगौड़ा मेजर गौरव, वो तो कोई घटिया, वो ऐसे कर रहा था वो घटिया कह रहा था कि पाकिस्तानी फौज, पाकिस्तान के अंदर, लाहौर के अंदर फौज हमारी घुस गई है, मारो अब मिसाइल और इनको खत्म कर दो। लानती तेरी माँ दी सिरी, किसी हराम दी नस्ल, तू तो वैसे भी हरामदा है, तू तो वैसे ही पैदा हरामदा होया है, खोते दे बच्चा। तेनू ये नहीं पता कि इधर पाकिस्तानी, मैं सॉरी मैं जज्बाती हो गया हूँ क्योंकि मुझे सब्र से काम लेना चाहिए, लेकिन मैं इसलिए नहीं सब्र से काम लेना चाह रहा कि मैं जब तक पाकिस्तानी फोर्स इनके ऊपर हमला नहीं करती तब तक भाई हमें तो चैन नहीं जे आ रहा। उसकी वजह यह है कि जितना मटीरियल हम देख चुके हैं, झूठ का बाजार, जितना ये हमारे पाकिस्तान के अंदर हमारे बच्चों को ये मार के गए हैं, जितनी ये दहशतगर्दी पाकिस्तान में करवाते हैं, BLA से हमारे पंजाबी भाइयों को शनाख्ती कार्ड चेक कर के तो उनको शहीद करते हैं। और ट्रेन जो जाफर एक्सप्रेस थी वो भी इन्होंने कराया था, और BLA के कुत्ती के नस्ल के जो है ना, BLA कुत्ती नस्ल के जो हरामजादे, इन्हीं के पाले हुए कुत्ते हैं वो। तो जो इनके पाले हुए कुत्ते हैं, और ये जो ये अभी पाकिस्तान पे जो ड्रोन भेज रहे हैं, इसराइली कुत्ते और भारतीय कुत्ते, ये दोनों कुत्ते जो हैं जो मिलके पाकिस्तान में ये ड्रोन भेज रहे हैं। और हमारे माशाल्लाह से बब्बर शेरों ने सारे छोटते ने कोई 70-80 ड्रोन जो है पाकिस्तान ने गिरा दिए, और पाकिस्तानी भी चाह रहे हैं कि हम खुद ही गिरा लेंगे। तो इन कुत्ते के बच्चों को ये नहीं पता, हराम के पिल्लों को, गाँव मूत्र की पैदावार को, कि ये पाकिस्तान है मेरे दोस्तों, ये पाकिस्तानी कौम है, दलेरों की, बहादुरों की सरजमीन है मेरे दोस्तों। तो इसलिए पाक फौज, उनके बच्चे अपने बच्चों को, अपनी उनकी माएँ बच्चों को सुलाने लग गई हैं। सोचो पाकिस्तान की फौज का जहाज आ जाएगा, ये मैंने खुद सुना है कि पाकिस्तानी फौज आ जाएगी, पाकिस्तानी फौज का जहाज आ जाएगा, सोचो, डराना शुरू कर दी। तो यही हम चाहते हैं कि तुम लोगों ने जो पिछली रात जो हमें सारे अपने मीडिया पे, और इतना घटिया ना मोदी, उसकी तो शक्ल ही जहां से गाँव मूत्र आता है ना, उसकी शक्ल उस तरह की, आप मुलाजा फरमाएं उसको प्लीज यार, इतना गलीज है ना यार, इतना गंदा आदमी। और एक अजीत डोवल है, उसकी शक्ल आप देखें जैसे सड़े हुआ पकौड़ा नहीं होता कोई जो जल जाता है उसके बाद बंदा फेंक देता है, ये वो नस्ल है। और एक अमित शाह है, वो तो शक्लों ही जादूगर लगता है, ऐसे हो गया है। वो घटिया लोगों, तुझे खुद कराया कुत्ती के नहीं सॉरी, ये तुम लोगों ने खुद कराया, पहलगाम का वाकया खुद कराया, वो सारों को पता है ना, प्रूफ देते हो, हराम दे पिल्लो, तुम लोग हो कौन?
اور آج ہمارے جو ڈی جی ایس پی آر صاحب تھے وہ ہنس رہے تھے, ایئر چیف بھی ہنس رہے تھے, انٹرنیشنل میڈیا کے لوگ بھی ہنس رہے تھے جب انہوں نے انڈین میڈیا کا کلپ چلائے. پھر بعد میں جو انڈین میڈیا کے بارے میں وہ جو خاتون کہہ رہی ہے سوری بس یہ غلطی سے ہوگی اسی رات جو ہم نے بڑی جھوٹ بولا ہے نا ہم نے بہت سارا. تم لوگ جھوٹے, تمہاری آرمی کہاں سے لڑ سکتی ہے مجھے دسو نا یار, میں تو پریشان. تمہاری آرمی نہیں لڑ سکتی پاکستانی فوج نال. کھوتے تھے بچوں, آپ چیک کر لو, آپ کے اپنے لوگ کہتے ہیں کہ بھائی پاکستان کو اگر چھیڑا ہے تو ان کی آرمی آ جائے گی. تو وہ جرنیل ان کے کہہ رہے ریٹائرڈ, تو پاکستان کی فوج چلی جائے گی. اب چانا کیا وہ ٹھوک رہے ہیں. اور پاکستان کی طرف سے آرمی جو ڈی جی ایس پی آر وہ کہہ چکے ہیں کہ بھائی جان جب ہم نے حملہ کرنا ہے نا تو یہ آپ اپنے یہ جو ڈرون شرون ہمارے نا بتائیں کہ ہم گرا رہے ہیں, اور ایک ڈرون پاکستانی توڑے نہیں بج رہا تو اسرائیل جے گو کہ اسرائیل نے تو غزہ کے چکر میں اس کو بھی خوش فہمی ہے, اس کو بھی ٹھوکنا ہم نہیں ہے. یہ کنفرم ہے کہ اسرائیل کی موت اور بھارت کی موت ہمارے ہاتھ سے آنی ہے. قسم مجھے پیدا کرنے والے کی ابھی تک کے جو آنکڑے ہیں وہ یہ بتاتے ہیں کہ اسرائیل اور بھارت کی موت پاکستان کے ہاتھ سے آنی. اور ابھی جو لگ رہی ہے نا, اگر لگ گئی اللہ کرے جلدی سے لگ جائے, کیونکہ اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم نے ظلم سہ لیا کافی. اب کفار کے سامنے ہم نے ان کو مارنا ہے کفار کو, کیونکہ ہمارے تو بچے مار دیں. ہمارے تو یہ جو میزائل پھینکے ہیں جو بہاولپور میں, نارووال, قصور میں, یہ جو جتنے بھی انہوں نے حملے کیے ہیں مظفر آباد, یہ ہم نے نہیں اس کا بدلہ لینا, اس کا تو لینا ہے. یہ تو ہم نے ابھی ڈیفینس میں ان کے رافیل 3 رافیل سٹ تھے, اب وہ اپنے جہاز نہیں بھیج رہے. اب اسرائیلی کہتے ہیں آپ لوگ رہنے دیں, جہاز نہ بھیجیں, ہم یہ اپنا جو سامان لے کے تمہیں دیا ہوگا نا اسی کو ہم چلاتے ہیں. تو وہ چلا رہے تھے میرے دوستوں, تو وہ فارغ ہو چکے ہیں. اچھا وہ لمبا ہو جانا ویلا, پھر باقی خبریں بہت ساری ہیں, میں اینڈ میں بتاؤں گا آپ کو کہ پاکستان نے حملہ کس ٹائم پہ کرنا ہے, یہ میں نے آپ کو بتانی ہے. بات بہت اہم ہے, 2 باتیں جلدی سے بتا دوں. ڈونلڈ ٹرمپ نے نیتن یاہو سے براہ راست رابطہ منقطع کر دیا ہے. اس کی وجہ یہ ہے 1-2 واقعات ہوئے تھے ان شارٹ بتاتا ہوں, جس میں ڈونلڈ ٹرمپ نے دیکھا کہ نیتن یاہو مجھے پاگل سمجھ رہا ہے, مجھے ڈاج کرا رہا ہے, مجھے استعمال کر رہا ہے, چاہے وہ جنگ ایران کی جنگ ہو, چاہے ایران پہ حملہ کرنے کے لیے اکسا رہا ہے, مجھ سے بیان بھی دلا دیا ہے. اور جب اس کو پتہ چلا نا اس کو ڈونلڈ ٹرمپ کو, تو اس نے کہا جناب اس نے کہا کہ اچھا سب سے زیادہ غصہ چڑھتا ہوں میں 1 منٹ دیکھوں. ہاں, اسرائیلی عہدیدار کے مطابق ڈونلڈ ٹرمپ کو اس بات سے سب سے زیادہ نفرت ہے کہ انہیں کوئی بیوقوف کے طور پر پیش کیا کرے یا کوئی ان سے کھیلے. اسی وجہ سے انہوں نے بنیامین نیتن یاہو سے رابطہ منقطع کر دیا. اللہ کرے رابطہ یہ منقطع رہے. ڈونلڈ ٹرمپ ویسے ہے تو پاگل ہی, رکھے ذرا منقطع, تاکہ یہ نہ ہو کہ ڈونلڈ ٹرمپ نے جیسے ہی بنیامین نیتن یاہو سے رابطہ کر لیا تو اسی ٹائم امریکہ نے بھارت کی طرف منہ کر کے پاکستان اور بھارت کو روک لینا ہے. تو پاکستان کی کوشش ہے کہ اس سے پہلے ساڑھے شہین جڑے نے انہوں نے تو ٹھوکتا ہے. ہوں جڑے سارے دوسرے ہیں نا ساری فوج, بس وہ ہوں کسی طریقے نہ اپنا کام دکھائے, تاکہ انتظار کر رہی ہے قوم, مہربانی کرو, اسی اپنے بچے مرائے نے بدلہ اسلام میں کہتا ہے بدلہ لینا ہے. تو بدلے لینے کے لیے ہم کہہ رہے ہیں, ہم کون سے کہہ رہے ہیں جنگ چھیڑنی, جنگ چھیڑی تو انہوں نے, ہم نے بدلہ نہیں لینا, بدلہ لینا ہے میرے دوستو, ہر حالت میں لینا ہے. گودی میڈیا گھٹیا نے تو جنگ لگائی ہوئی تھی ان کو ڈی جی ایس پی آر نے کہا, یہ ان کو بڑا شوق ہے نا کہ ہم یہ پاکستان نے حملہ کر دیا. انہوں نے کہا ان کا جو ان کی خواہش ہے نا, جو خواہش وہ پوری کریں گے, بہت اچھی طریقے سے کریں گے خواہش پوری جنگ لگا کے. یہ ماشاءاللہ جواب دیا, کیسا زبردست جواب ہے. پھر اس کے بعد انہوں نے کہا کہ یار یہ مجھے تو لڑیاں فلمیں بہت پسند ہیں, لڑیاں بچیاں نہیں, فلمیں لڑیاں بہت پسند ہیں تے بالی ووڈ تے, لیکن یہ فلماں تے اصل جڑی حقیقت دی لائف اور زمین آسمان دا فرق ہے میرے دوستو. تو اس لیے یہ جو گودی میڈیا, گھٹیا میڈیا, اور یہ گھٹیا ترین میڈیا, اور یہ کالی کلوٹی خاتون اتنی گندی بدبودار ہے, میرا کھاتا تھا کہ میں اس کو اچھی مائی سمجھ رہا تھا کہ شکر ہے کہ ایک جرنلسٹ ادھر بہت اچھا بولتی, لیکن انتہائی گھٹیا ہے. اس نے تو ساڈا پائلٹ کیا کہ پاکستانی پائلٹ ہم نے انڈیا نے گرفتار کر لیا. یار کہ کتنی گھٹیا ہیں وہ. مجھے لگتا ہے کہ مودی کی جو گھٹیا پن ہے نا, مودی نے اسرائیل کی پالیسی پہ چل رہا ہے, اسی طرح جو مقبوضہ کشمیر ہے وہاں پہ لوگوں کے گھر گرا رہا ہے. اور یہ میں آپ کو صحیح خبر دے رہا ہوں. اور اسی طرح جو ہے وہ سویلین پہ, ہمارے سویلین پہ حملہ کیا گیا ہے. ہم نے کہا کہ ہم آپ کے سویلین پہ حملہ نہیں کریں گے, ہم نے حملہ کرنا ہے تو فوجی مارنے نے, تو انشاءاللہ ماریں گے ٹھوک بجا کے, کہہ کے بس مارنے. اور یہ شکر ہے, یہ بالکل میری بھی نفسیات یہی ہے اور ہماری پاک فوج کی بھی نفسیات یہ ہے کہ کہہ کے کام کری دے. ایسی پتہ نہیں کی وجہ, میں بھی ہر کام پہ دس دینا کہ میں بھی کرنا ہی کرنا ہے بس, تاکہ اگلے نے دس دو. یہ نہیں ہے کہ وار کرو, سیاست کرو, منافقت کرو, نہیں, دس دینے بھائی یہ کرنا ہے, بس کرنا ہے انشاءاللہ. باقی اللہ نے برکت ڈال دینی ہوتی ہے, نیت ہم کر لیتے ہیں کہ یا اللہ اس میں کامیابی عطا فرما, تو اللہ پاک کامیابی عطا فرما دیتے ہیں, تو بس کام ہو جاتا ہے.
لیکن انڈیا ہندوؤں کے لیے RSS کے ہندوؤں کے لیے جو ہے وہ پیغام یہی ہے کہ ان کی جو ودوائیں ہونے والی ہیں، عورتیں کافی ساری ودوا ہو جائیں گی، اور جو سندور ہے وہ جناب کوئی اور ہی پھر استعمال کرے گا، اور سندور سے جو باقی میں بہت گند ہو جاتا ہے، میں کیونکہ وہ اتنے گندے ہیں کہ ان کو گندے الفاظوں میں ہی تو میں چاہتا ہوں، کیونکہ میں نے اتنے گندے الفاظ سنے ہیں، میرا ابھی تک وہ جکڑا ہوا ہے دماغ کہ ان کو گندی زبان، گندوں کو گندوں کی طرح ٹریٹ کیا جاتا ہے، یہ میں سمجھتا ہوں۔ ایک اور مسئلہ آ رہا ہے میں کہ اس سے تو کہہ رہا ہوں جلدی میں تو دس داں کہ یہ جو ہمارے سعودی عرب والے ہیں نا، آج کل وہ بھائی نائب جو ہمارے وزیر اعظم نے ساگ ڈار سعودی وزیر مملکت برائے امور خارجہ عادل جبیر صاحب جو ہے نا، عادل جبیر صاحب وزیر خارجہ، یہ جناب پہنچے ہوئے ہیں، اور بھارت کے ساتھ ان کی بہت زیادہ آج کل محبتیں ہیں، کیونکہ آپ نے دیکھا تھا ریاض میں جو بالی ووڈ ہالی ووڈ کے سارے اداکار بھی اکٹھے کیے ہوئے تھے انہوں نے، تو یہ اب جو بھارت ہے اور جو سعودی عرب ہے، ان کے جو آپس میں سفارتی تعلقات ہیں وہ ڈائریکٹ ہی نہیں ہوں پاکستان سے سعودی عرب بلائنڈلی ساڈے تے کوئی نہیں اعتبار کرتا، بلائنڈلی محبت نہیں کرتا، یعنی کہ وہ بلائنڈ لو نہیں ہے کہ سعودی عرب ہمارے ساتھ نہیں کھڑا ہو رہا۔ تو بہرحال سعودی عرب اب نیوٹرل سا مجھے لگ رہا ہے بھارت اور پاکستان کے درمیان، ورنہ تو ہمارے ساتھ کھڑا ہونا چاہیے اگر اصولاً اور مسلمانیت کو سامنے رکھتے ہوئے اگر دیکھا جائے تو۔ اسی طرح وہ ٹرمپ نے وہ شرط بھی ختم کر دی ہے کہ جو سعودی عرب کے ساتھ کہ اسرائیل کو تسلیم نہ کرے، ورنہ اسرائیل کو تسلیم کرانے کے لیے بھی جا رہے تھے امریکہ سعودی عرب سے، اور سعودی عرب بھی تھوڑی سی بات چیت ہونے لگ گئی تھی، شکر ہے کہ ڈسکنیکٹ ہو گئی، اور ٹرمپ بھی جا رہا ہے ان قریب سعودی عرب، اور سعودی عرب بہت بڑا اپنا اسلحہ بیچنے کے لیے بہت بڑا معاہدہ کرنے والا ہے۔ لیکن بھائی میں یہ سمجھتا ہوں کہ اسلحہ جتنا مرضی لے لیں، چلانے کا اصل وال لانا چاہیے، وہ صرف پاکستانیوں ماشاء اللہ ہوتا ہے، جگاڑ بھی سارے ہوتے ہیں، اور بس ہم پاکستانی سارے دیکھو انتظار کر رہے ہیں کہ بھائی کی جنگ لگے، بس اسی سے لڑنا ہے، کوئی ہو سکتا ہے کہ کوئی اسی بھی کوئی ایویں ہوائی فائر کریں گے، کوئی بھارتی کوئی جہاز جوز شاید سدے ہتھے چڑھ جائے، ڈرون تو ویسے چڑھ سکتے ہیں، تو یہ ہمارا مشن بھی ہے، لیکن فوج نے ہمارے نے کہا کہ نہیں، تسی بہت گلاں کرتے نا کئی جڑے ناراض پاکستانی سن کہ نہیں سرحداں تے لڑو تو یہ لڑو، وہ کہتے نہیں تسی بالکل پیچھے، وہ تانوں کوئی اجازت نہیں، ہم نے خود لڑنا ہے۔ ہوں دسو جب لڑنے کی باری ہے تب چیک کیا کرو ان کو بھائی، تو اس لیے مہربانی کریں، پاک فوج ہے، یہ کوئی ہلکا پھلکا کھاتا نہیں ہے، ٹھیک ہے نا، تو وہ ان کا کام ہے، وہ انہیں بہت اچھے طریقے سے ماشاءاللہ آتا ہے۔ نائب وزیر اعظم سے سعودی وزیر مملکت برائے امور خارجہ عادل الجبیر صاحب کی ملاقات ہوئی ہے، اور اللہ رحم کرے یہ نہ سانو پیچھے بیک فٹ تو نہ کسی لے جان، لیکن زیادہ چانس تو ویسے نہیں ہے، یہ بھی ہمارے بھائی ہیں، ہمارا قبلہ ہے ادھر ہے، ہماری نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم مسجد نبوی ہماری ادھر ہے، لیکن ان سارے جو اتنا امیر ملک ہے ہمارا سعودی عرب، اور مسلمان اور دوسرے ممالک کے بھی، انہوں نے ابھی تک اسرائیل کے خلاف ان کی منجی نہیں ٹھوکی۔ بس میں نے یہ سمجھ نہیں آ رہی کہ اسرائیل کو کیوں نہیں ابھی تک ہم کاؤنٹر کر کے ان کو شٹ اپ کال کے سارا تو توڑ پھوڑ دیا، شہید کر دیے اتنے سارے لوگوں کو، بس تھوڑے سے لوگ ہیں جو بیچارے ان کے پاس بندوقیں ہیں یا چھوٹے موٹے ڈرون ہیں، بس بندوقیں ڈرون بھی انہوں نے خود ہی بنا لیندے ہو، تو وہ ماشاءاللہ حماس ہماری جو ہے وہی لڑ رہی ہے ان کے خلاف۔ بہرحال ادھر حماس سمجھا ہوا تھا اسرائیل اور بھارت نے دونوں نے کہ پاکستان بڑا کمزور ہے، تھوڑی منجی ٹھوکاں گے، صبر تے کرو۔ اچھا بہرحال صبر کیا کرنا ہے، ہوں تو بے صبرے ہوئے جے، ڈردے پھردے جے، دسیا نا، اس سے تو عورتیں کہہ رہی ہیں کہ بیٹا سو جاؤ کوئی بات نہیں، جہاز ہمارا اڑا ہے لیکن سو جو پاکستانی فوج آ جائے گی، ہائے لگے گا پتہ، کیونکہ ہم نے خود کہا ہے، ہمارے DGSPR نے کہا ہے کہ جب ہم کریں گے نا اٹیک، جو ہم نے کرنا ہے ٹائم سے خود دیکھنا کلو کرنا ہے، لیکن یعنی کہ جب ہم نے کیا تو دنیا کو آواز جائے گی دوسرے کونے میں۔ اب آپ دیکھیں یہ بڑکے نہیں ہیں میرے دوستوں، پہلے بھی ایسے کیا تھا تو کر دیا تھا، جہاز سٹتے تھے نا، ابھینندن پھڑ لیا سی، ہوں بھی ساڈا پلان کچھ ایویں دا ہی ہونا ہے، اسی ہوں بھی انہوں نے جہاز ہی سٹنے نے، رافیل سٹنے نے، ہور باقی تو امید ہے کہ یہ جو میزائل ہے نا، میزائل کا جواب بدلہ جو ہے وہ میزائل ہے، بس یہ آپ بات یاد رکھیں، میزائل کا جواب اسی طرح کے میزائلوں سے دیا جائے گا، یہ تو لیکن اسی طرح کے نہیں، اس سے آگے بڑھ کے 4 قدم، تاکہ جب ہم نے اپنا وعدہ لیا ہوا ہے، ہم نے کہا تھا، ہماری فوج نے کہا تھا، ہمارے DGSPR صاحب نے یہی کہا تھا بھائی، ہمارے لوگوں ہمارے پولیٹیشنز نے بھی یہ کہا تھا کہ ہمارے ساتھ کریں گے نا جو، تو پھر جو ہم آپ کے ساتھ کریں گے نا برداشت نہیں کر سکیں گے آپ، اور پھر ساتھ یہ بھی کہا تھا کہ اب تم لوگوں نے چھیڑی ہے نا جنگ، ختم ہم نے کرنی ہے۔ تو میں آپ کو ایک اور بات بتا دوں، یہ ویلاگ جب بھی اپلوڈ ہوگا، یہ جو ہمارے میں 36 گھنٹے نا بلکہ 24 گھنٹے کر لینے ہیں، 36 زیادہ ہو جانے ہیں، یہ جو 2 راتیں ہیں نا میرے دوستوں، 2 نائٹس، بس ویری امپورٹنٹ کرنا ہم نے فجر کی نماز پڑھ کے انشاءاللہ کام زیادہ چانس یہ ہیں، اور اگر بھارت نے کوئی ہمارے پہ پھر دوبارہ کوئی حملہ کیا تو وہ ہم نے صرف ڈیفینڈ کرنا ہے،
वो हम उनको रोकेंगे, काउंटर करेंगे। वो हमारा नहीं होगा हमला, जैसे हमने राफेल को रोका है, मार यानी कि जो हमारी तरफ आ रहे थे इनको मारा है, जो हमने ये डिफेंड किया अभी हमने। और अगर इंडिया में से एडवेंचर करता है तो वो हमने उसको रोकना है, वो हमारे बदले में नहीं आएगी। बदले में क्या आएगी बात, जब हम खुद हमला करके बताएंगे कि हमने हमला किया है बस, और हम सच बोलते हैं, और सच में बड़ी ताकत होती है। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन कि हमारा मीडिया भी सच बोलता है, हमारी फौज भी, हमारे लोग भी इस मामले पे सच ही बोलते हैं। हम दिखा देते हैं ये गिरी पड़ी चीज़ हमारी, ये गिरी पड़ी है या उनकी गिरी पड़ी है तो ये पड़ी है। वैसे जो 77 ड्रोन इसराइली मेड भेजे ना जो यहूदियों के, जो तुम्हारा खसम है मियाँ बेगम, तो क्योंकि तुम लोग गाय मूत्र वाले और वो बछड़े वाले हैं, तो जो तुम्हारे मियाँ है ना उसने जो दिए थे ना बना के कमा के अपनी बेगम को, इंडिया को, वो हमने गिराए हैं। तो सारा हमारे पास कोई एक कमरा भर जाएगा। 77 जो आप लोगों ने वो घटिया से भेजे थे वो हमने मार मूर लिए हैं। अभी और भी हमने बड़ा कुछ मारना है, सब्र करें। तो मैंने बताया दो रातें, दोनों ये वाली रात और अगली रात वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। ये 24 घंटे आप देखिएगा बहुत अहम है, और इसी दौरान इंशाल्लाह कुछ ना कुछ हमने करना है, करके दिखा देना थानू। ये मेरी अपनी जजमेंट है, ये मेरी जजमेंट है, गलत भी हो सकता है कि आगे चला जाए मामला, लेकिन मेरी अभी तक की जजमेंट है जो मैंने आपको बताया। ठीक है, अगले व्लॉग में फिर करते हैं गपशप, और फिर दसांगे तुहानू होर के ये जिहड़े बनिए ने एक ही करते पे ने घटिया मकरू शक्लां वाले। अल्लाह हाफिज।